अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रज़ी ताहिर। पारा चनार की सूरत हाल की बात करेंगे जहां पे सरकारी हेलीकॉप्टर पर फायरिंग का वाक़या भी हुआ है। गुज़िश्ता रात क्या होता रहा, सुन्नी अक्सरियती इलाकों पर रात को किस किस्म की हंगामा आराई देखने को मिली, चेक पोस्ट पर हमला और बहुत सी ऐसी खबरें सामने आई हैं। और साथ अब जो है वहाँ पे जिरगे को दोबारा बहाल करने का जो फ़ैसला, उसके बाद क्या असरात मुरतब होंगे, वफाकी हुकूमत की ताहाल जो बेसी है, सूबाई हुकूमत की जो बेसी है, इन तमाम मौज़ूआत पर बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले जो बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है, उसको शामिल कर लेते हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की हदायत पर पारा चनार जाने वाले वफद के हेलीकॉप्टर पर फायरिंग की इतलात सामने आई हैं। वाक़ये में हेलीकॉप्टर और हुकूमत का वफद महफूज रहा है। वज़ीर कानून आफ्ताब आलम एडवोकेट की सरबराही में वफद पारा चनार गया था। वफद में अमन व अमान का जायज़ा लेने, जिरगे को दोबारा फ़हाल करने के लिए बात की गई है। ज़राए के मुताबिक चीफ सेक्रेटरी असलम चौधरी, कमिश्नर कोहाट डिवीज़न, DIG कोहाट और दीगर जो है इस वफद में शरीक थे। ज़राए का कहना है कि हेलीकॉप्टर ने महफूज लैंडिंग की और खैबर पख्तूनख्वा का हुकूमत का वफद जो है वो महफूज रहा है। लेकिन कौन है जो इस अमन को सबोताज करने की कोशिश करता है, कौन है जो इस जरगों को सबोताज करने की कोशिश करता है, कौन है जो अब रियासत को भी निशाना बना रहा है, कौन है जो अब मज़ाकरात को आगे नहीं बढ़ाना चाहता। और शिया सुन्नी फसादात जो हैं नहीं, जो एग्जिस्ट नहीं करते, सालों और सदियों से वहाँ लोग इकट्ठे रह रहे हैं, शिया सुन्नी तमाम, लेकिन ऐसे कोई मामलात नहीं थे। अचानक से ये फिर क्यों भड़क उठे हैं? ज़िया-उल हक के दौर के बाद से लगाया गया ये जो बीज है फिर कवारियत का, वो उसको बार बार पानी कौन देता है, सैराब कौन करता है, उसको तनावर दरख्त किसने बनाया? तो ये सारे सवालात हैं। और जो बात करेंगे गुज़िश्ता रात को वहाँ पे जो मामलात थे, मैंने एक ट्वीट भी किया था और मैंने रात को कल शाम के टाइम ही अपने ट्वीट के ज़रिए बताया था कि सूरत हाल ये है कि जो अगर हुकूमत ने मुदाखलत नहीं की तो बहुत बड़ी संगीन सूरत हाल होगी। मैंने अपने ट्वीट में ये बताया था कि अब सुन्नी अक्सरियती इलाकों पर हमला करके शिया सुन्नी फसादात को उबारा जाएगा। एक साजिश तैयार की गई है जिसमें शिया सुन्नी तसादम को बढ़ाया जाएगा। सुन्नी इलाकों पर दहशत गर्दों की कार्रवाई तो बरह रास्त इल्ज़ाम फरीक सानी पर लगेगा, तसादम की शिद्दत आएगी और फिर इलाका खाली करवाने के लिए राह हमवार हो सकती है। तो अब रात को फिर बगन के इलाके में, बगन के बाज़ार में हमने देखा, आग के शोले देखे, सिलेंडर हमला देखा, फिर उसके साथ साथ वहाँ पे फायरिंग होती रही। सारी रात की ये सिचुएशन थी और इस तमाम सिचुएशन में रियासती इदारे खामोश तमाशाई बने, देखते रहे। कहीं कोई पे कल रात को तमाम सहाफ़ियों ने, जो मुल्क के मोतबर सहाफ़ी हैं, तमाम सहाफ़ियों ने ये ट्वीट किया था, खुदारा होश के नाखुन लें, आपको पारा चनार में अमन चाहिए तो अमन के लिए इस वक्त इस जंग को फौरी तौर पर रोकना होगा। और आपने 45-50 लोगों के पास लाशें हैं और इससे ज़्यादा तादाद बताई जा रही है, और आप चाहते हैं, उनसे सब्र चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वो चुप करके बैठ जाएं, उनकी खबर भी ना चले, उस पर तज्जिया भी ना हो। और फिर इतनी बदकिस्मती है कि हमने कल जो DG नेशनल पुलिस ब्यूरो साबिक जो हैं सैयद इरशाद हुसैन, जो पारा चनार से ताल्लुक़ रखते हैं, हमने उनको स्टूडियो में कल बुलाया, समझने की कोशिश की कि क्या सूरत हाल है, वहाँ पे वाक़यात क्या हैं, मामलात क्या हैं। उन्होंने फिर वहाँ पे बताया कि कानवाए जो हैं वो 2 कानवाए आए और दोनों कानवाए जब एक मुकाम पर पहुँचे तो फायरिंग हुई और उसको सिक्योरिटी फोर्सेस ने कहा था कि हम मुकम्मल तौर पर सिक्योरिटी फराम करेंगे। उसके बाद सुबह हमने खबर सुनी कि इरशाद हुसैन साहब को उठा लिया गया, यानी उनको गिरफ्तार कर लिया गया, और अभी तक फिर उनकी मज़ीद अपडेट कोई सामने नहीं आ सकी। और हालात ये है कि यहाँ राब्ते नहीं हो पा रहे, रास्ते इस्लामाबाद के हर तरफ से बंद हैं, F6 से F7 नहीं जा सकते, हर जगह से इस्लामाबाद को बंद किया जा रहा है। और इस्लामाबाद के अलावा इस वक्त मुल्क की ओवरऑल सिचुएशन देखें ना, इससे पहले कि पारा चनार में मज़ीद बताओ, ओवरऑल सिचुएशन आप देखें, बलूचिस्तान में पूरे कोयटा में हड़ताल है, बलूचिस्तान भर में हड़तालें हो रही हैं, कश्मीर भर में एहतजाज जारी है, GB भर में एहतजाज जारी है, पेशावर में, खैबर पख्तूनख्वा के तमाम इलाकों में काफ़िले चल पड़े हैं इस्लामाबाद की तरफ, सवाबी में इकट्ठे होंगे, वहाँ से आगे आएंगे। बलूचिस्तान से काफ़िले रात को कल डेरा इस्माइल खान पहुँचे थे, D चौक को बंद कर दिया है, इस्लामाबाद के दाखिली रास्तों को बंद कर दिया है, पूरे GT रोड को बंद कर दिया है, मियाँ वाली को बंद कर दिया है, लाहौर को बंद कर रहे हैं, गुजरावाला को बंद कर रहे हैं। ये आखिर कर क्या रहे हैं? इस मुल्क के साथ इन्होंने करना क्या है? इन्होंने सोचा क्या हुआ है कि हम
نہ جینے کی آزادی، نہ بولنے کی آزادی، نہ زندہ رہنے کی آزادی، نہ کوئی اپنی مرضی کے آپ کہہ لیں کہ جو حق انسان کے جینے کے حق ہوتے ہیں وہ تمام کے تمام تو حکومت چھین رہی ہے۔ اور اس وفد میں محسن نقوی صاحب نے جانا تھا اور خراب حالات کا بہانہ بن کر محسن نقوی وہاں پر نہیں گئے، اور میرے پاس خبر یہ ہے کہ محسن نقوی صاحب گئے نہیں، خراب حالات وجہ نہیں ہے، وہاں کے لوگوں نے کہا کہ محسن نقوی ہمیں نہیں چاہیے، ہم انہیں وفد میں نہیں دیکھنا چاہتے، اور وہ آئیں گے تو وہ پھر اپنے ذمہ دار خود ہوں گے۔ جب وہاں سے یہ کہا گیا، ان کے پاس پھر رپورٹس آئیں انٹیلیجنس کے حوالے سے اور بہت سی رپورٹس آئیں، تو محسن نقوی نے وہاں پہ جانا گوارا نہ کیا۔ شہباز شریف خاموش ہے، وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور پر تو سوالیہ نشان ہے، بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ مطلب آپ بزدل بھی ہیں اور نائل بھی ہیں۔ نائل آپ اس لیے ہیں کہ آپ وہاں پہ ایک ڈی پی او تک نہیں بدل سکتے، اور اگر آپ بدل نہیں سکتے، نائل ہیں، تو کم از کم عوام کو بتائیں تو صحیح نا، آپ سے یہ نہیں ہو رہا، آپ عوام کو کھل کر بتا دیں کہ وہاں پہ ہم سے معاملات ٹیکل نہیں ہو رہے، وہاں پہ معاملات ہمارے اختیار میں نہیں ہیں۔ اپنی بے اختیاری کا تو اظہار کریں، اگر آپ بے اختیار ہیں تو واضح طور پر بتائیں، اگر آپ بے اختیار نہیں ہیں تو پھر آپ بے حس بھی ہیں اور شریک جرم بھی ہیں۔ اتنے لوگوں کی پچھلے 2 مہینے سے وہاں کے راستے بند ہیں، لوگوں کے پاس اناج نہیں ہے، پیناڈول کی گولی تک شارٹ ہو گئی تھی، اور آپ کو خبر ہی نہیں ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ اب وہاں پہ یہ سازش ہے کہ اس جنگ کو مزید بڑھایا جائے۔ اب جنگ مزید بڑھے گی تو وہی عوام مرے گی، وہی عام غریب شیعہ غریب سنی مرے گا، عام غریب عوام مرے گی، وہ عوام جو وہاں پہ 2 وقت کی روٹی کے لیے محنت مزدوری کرتے ہیں وہ مرے گی۔ اور مار کون رہا ہے؟ مار وہ رہا ہے جو دہشت گرد ہے، مار وہ رہا ہے جو خوارج ہے، مار وہ رہا ہے جو پاکستان کی سرزمین سے جس کا کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ وہاں پہ یہاں پہ امپورٹڈ ہے، یعنی امپورٹڈ ٹیررزم ہے۔ اور دوسرا یہاں پہ آپ کہہ لیں کہ خود ہماری ریاست کے ماضی میں ضیاء الحق کے دور سے لگائے گئے وہ بیج ہیں جس کا خمیازہ ہم 80,000 90,000 سے زائد لاشوں سے بھگت چکے ہیں۔ تو یہ تو تمام صورتحال ہے کہ کوئی سمجھنے کو تیار ہی نہیں ہے کہ خدارا اس ملک کے لیے اب کوئی تو راستے کھولیں، اس عوام کو جینے کا حق دیں، دہشت گردی کو ختم کریں، لیکن کیسے ختم کریں؟ نیشنل ایکشن پلان بنتا ہے، آج تک اس پہ عمل نہیں ہو پایا، اور وہ بھی اب اس پہ کیا مزید میں متنازع بات کروں۔ پہلے تو وہ DIG صاحب کو انہوں نے اٹھا کر لے گئے، DG صاحب کو اٹھا کر لے گئے، کیونکہ وہ ہمارے پروگرام میں بیٹھ کے انہوں نے سچائی بتائی تھی اور سچی خبریں بتا دی تھی۔ پر بہرحال جو وہاں پہ ہو رہا ہے وہ اب پاکستان کی ریاست کے لیے بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ آپ نے لوگوں کو کہاں تک پہنچا دیا۔ پہلے ہی آپ دیکھیں، بنو والے کہتے ہیں یہاں پہ فوج نہیں چاہیے، ٹانک والے کہتے ہیں یہاں پہ فوج نہیں چاہیے، وزیرستان والے کہتے ہیں یہاں پہ فوج نہیں چاہیے۔ لوگ اپنی فوج سے اتنا دور کیوں ہو گئے ہیں، اتنا ڈسکنیکٹ کیوں ہو گئے ہیں؟ کیا آپ نے کبھی یہ سوچا کہ صورتحال اتنی ورسٹ کیوں ہو گئی ہے؟ اس ورسٹ سچویشن سے نکلنے کے لیے کوئی اقدامات نہیں نظر آ رہے، بلکہ مزید انتہا کے ایسے واقعات نظر آ رہے ہیں جس میں مزید ورسٹ سے ورسٹ سچویشن بنائی جا رہی ہے، دوریاں بنائی جا رہی ہیں، فاصلے بنائے جا رہے ہیں۔ اب یہ فاصلے جتنے ہی بڑھیں گے، جتنی زیادہ چیزیں ہوں گی، اب وہاں پہ جو علماء ہیں جن کی بات لوگ پہلے سنتے تھے، اب بھی سنتے ہیں، جو سماجی کارکنان ہیں، جو سیاسی حلقے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم بے بس ہو گئے ہیں، لوگوں کے گھر لاشیں، ہم کہتے ہیں امن پہ رہو، وہ ہمارے منہ میں امن مار کے چلے جاتے ہیں کہ کیسے امن کی آپ بات کرتے ہیں؟ کہ جب آپ کے گھر روز لاشیں آ رہی ہوں گی تو پھر آپ کیسے امن کی بات کروائیں گے؟ آپ لوگوں کو کیسے پرامن رکھوائیں گے؟ تو یہ بہت سے سوالات ہیں جو ریاست کے سامنے ہم نے رکھے ہیں، کیونکہ ریاست جو ہے وہ ایک کردار ہے اس نے اپنے شہریوں کو تحفظ کرنا ہے، آئین کے تحت اس ملک میں جینے کا، بولنے کا، رہنے کا، آزادی کا، امن کا حق ہے اس ملک کے شہریوں کو۔ لیکن یہ ریاست، اس کی موجودہ حکومت، چاہے وہ وفاق کی ہو، چاہے وہ خیبر پختونخوا کی ہو، چاہے وہ اس کے سیکورٹی ادارے ہوں، وہ تمام تر فرائض کو انجام دہی میں مکمل طور پر ناکام، بلکہ کہیں نہ کہیں شریک جرم دکھائی دیتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے گا، اللہ نے کے بعد۔